बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, नाइट एडिशन के साथ मैं हूं सरबत फलीम। नाजरीन, पाकिस्तान की सियासत आज बयानियों का मैदान जंग बन चुकी है। हुकूमत अपने आप को इस मुल्क का निजात दहिंदा करार देती है, मगर जो हुकूमत की पॉलिसियां हैं उसे अपोजिशन जहर कातिल के तौर पर देखती है। लेकिन असल यरगमाल कौन है? इन सियासी बयानियों की जंग में असल यरगमाली सिर्फ अवाम ही नजर आते हैं। खैबर पख्तूनख्वा की हद तक बात करें तो वहां पर तबाही है, सैकड़ों घर उजड़ गए हैं, बेशतर जिंदगियां बर्बाद हो चुकी हैं, क्लाउड बस्ट है, सैलाब की सूरत हाल है। लेकिन खैबर पख्तूनख्वा के अंदर होने वाली ये तबाही विफाकी हुकूमत की जानिब से जो क्लाइमेट चेंज की पॉलिसियां हैं उनके ऊपर एक सवालिया निशान खड़ा करती है। लेकिन क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के गवर्नेंस मॉडल के लिए एक ये बहुत बड़ा चैलेंज नहीं है? हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान जारी सियासी कशमकश के दौरान डायलॉग और सियासी मुसालिहत के लिए मुआफ़ी की बातें भी जोर पकड़ रही हैं। सवाल यह है कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने जारहाना मौक़िफ़ से पीछे हटकर कोई लचक दिखा सकती है, या फिर मुआफ़ी का ये मुतालिबा एक ऐसी दीवार है जिसे अबूर करने के लिए अडियाला जेल का कैदी तैयार है और ना ही होगा, क्योंकि यही वो नुक्ता है जो मौजूदा सियासत को लगे डेडलॉक को और भी पेचीदा बना रहा है। यहाँ ना बहुत ही अहम है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में अब असद कैसर, आरिफ अलवी और फिरदौस शमीम नकवी जैसी जो कदावर सियासी शख्सियात मौजूद हैं वो मुज़ाकरात से सियासी बहरान को मौक़ों में बदलने की सलाहियत भी रखते हैं। तो फिर पार्टी अब भी बंद गली में खड़ी क्यों नजर आती है? कोई सियासी रास्ता हमें क्यों नहीं नजर आ रहा? इस सारी सूरत हाल को सियासी क़यादत की कमजोरी कहा जाए या फिर पार्टी के अंदरूनी इख्तलाफात ही इसके नतीजा करार दिए जाते हैं? इसी पर बात करने के लिए इस वक्त सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के और एडिशनल सेक्रेटरी जनरल हैं PTI के ही फिरदौस शमीम नकवी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू सो मच, आपने हमारे लिए अपना कीमती वक्त निकाला। फिरदौस साहब, सियासत के ऊपर बात होगी, मगर सबसे पहले जिस तरह से बड़ी बहादुरी के साथ, बड़ी हिकमत और समझदारी के साथ खैबर पख्तूनख्वा के अंदर PTI काम कर रही है सैलाबी सूरत हाल को लेके, वो हमारे सामने आ भी रहा है। लेकिन जो ऐलानात विफाक की तरफ से किए गए या दीगर सूबों की तरफ से जो ताउन की यकीन दहानी कराई गई, क्या अब तक कोई ऐसी मालूमात है कि वो ताउन किया भी जा रहा है या सिर्फ अभी तक दावों की हद तक है? देखिए, इट्स स्टिल टू अर्ली टू कमेंट, जिसे कहा जाए ना। मैं इस बात को ख़राब करना चाहता हूँ। ये कौमी आफत है और मिन हसल कौम पाकिस्तान का ये मिजाज रहा है कि जब भी कोई ऐसी आफत आती है, चाहे वो आज़ाद कश्मीर में ज़लज़ला हो या माजी में 2022 की बारिशें और सैलाब हो, हर ऐसे मसले और दुख की घड़ी में एक कौमी जज्बे के तहत यकजा हो जाते हैं हम सब। इस जज्बे को हमें सराहना चाहिए और इसमें सियासत या किसी और चीज़ को नहीं लेके आना चाहिए। ये इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पे है। ये जो हम इस्लाम के रिश्ते में परोए हुए हैं, हमें वो जिम्मेदारी खुद हर शख्स को लेनी है कि जितनी मदद हम कर सकें हम करें। इसके ये आफतज़दा लोग हैं और अल्लाह मियाँ आफतज़दा लोगों की मदद करने पे जितना अजर देता है वो उसका अजर उन्हें यौम क़यामत ही मिलेगा, लेकिन इस दुनिया में भी मिलेगा। इसके खुदा का वादा है कि तुम मेरी राह में 1 रुपया खर्च करो, मैं 100 तुम्हें दूँगा। बेशक बेशक बेशक, ये कैसी मुसीबत है, आफत की घड़ी है जिसमें पूरा पाकिस्तान इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा में अपने तमाम बहन भाइयों के साथ, उन तमाम उजड़े हुए ख़ानदानों के साथ खड़ा है और वहाँ पर भरपूर कोशिश भी की जा रही है कि जल्द अज जल्द बहाली के इक़दाम हो सकें। सर, एक तो ये मुश्किल है जो कुदरती आफत है, एक ऐसी मुश्किल है जो खुद इंसानी हाथों की, इंसानी शख्सियात की पैदा की गई है और वो हमारी सियासत की मुश्किल है। ज़रा उसकी तरफ भी आपकी तवज्जो चाहूँगी। मैं एक कमेंट, अगर आप उस पे जाने से पहले सिर्फ एक बात आप प्लीज कवर कराना चाहता हूँ और कौम को भी। पाकिस्तान के अंदर फ्लड प्रोटेक्शन के लिए बेतहाशा स्टडीज हुई हैं। वर्ल्ड बैंक की भी एक स्टडी हुई थी 2012 के फ्लड के बाद। द टोटल मनी विच वाज रिक्वायर्ड एट दैट टाइम $2 बिलियन थे। और उसके बाद जितनी बारिशें हुई हैं और जो उनमें नुकसानात हुए हैं, हमारे नुकसानात 2012 की बारिशों से अब तक $60 बिलियन से बढ़ चुके। हम वो हुकूमतें हैं कि हमारी आकबत अंदेशी पता नहीं हम कहाँ रख के सो गए। हमें इस बात का भी एहसास नहीं है कि अगर आज हमने ये पैसे नहीं खर्च किए तो कल हमारा नुकसान जो है वो इससे 20 और 100 गुना ज़्यादा होता है।
جی اب آپ کا سوال. ٹھیک ہے، بلکہ آپ نے جس طرف یہ اشارہ کیا میں اس سے متعلق ایک اور سوال آپ کی نظر کر دیتی ہوں، پھر میں سیاست کی طرف جاتی ہوں. لیکن فردوس صاحب یہ بات آپ کی درست ہے کہ حکومت کی طرف سے کلائمیٹ چینج اور اس پہ پالیسیاں اور جو پھر فنڈ مقرر کیا جاتا ہے اس کے اندر بہت سارے سوالات ہیں. لیکن سوالات تو یہ بھی ہیں کہ جس طرح سے مافیاز وہاں پہ بڑے بڑے پلازاز کھڑے کرتے ہیں، عمارتیں کھڑی کر دیتے ہیں، پانی کو جب گزرنے کا راستہ میسر نہیں آئے گا تو ڈیفینیٹلی وہ پھر شہری آبادیوں کی طرف، دیہاتوں کی طرف جائے گا. اور خیبر پختونخوا کے اندر جو اصل تباہی ہوئی ہے، بنیر کا جو واقعہ ہمارے سامنے چیزیں آ رہی ہیں، اس میں ایک بہت بڑا ہاتھ اس لینڈ مافیا کا بھی ہے، غیر قانونی تعمیرات کا بھی ہے. صرف ایک ڈی آئی خان کے آپریشن کے اوپر تو خیبر پختونخوا یا پی ٹی آئی کی گورنمنٹ اپنی جان نہیں چھڑا سکتی، کہیں تو کوتاہی ان کی بھی ہے. دیکھیے پہلی چیز تو یہ ہے کہ آپ کو سیاستدان ایگزیکٹو کو علیحدہ کرنا پڑے گا. جو ادارے ہیں وہ ایگزیکٹو چلاتے ہیں، اور اگر وہ اصول کے مطابق کام نہیں کرتے تو ان کو سزائیں ہونی چاہیے. سر لیکن یہ ایگزیکٹو حکومتوں کے ماتحت ہی کام کرتے ہیں. ایک منٹ مکمل کر لوں میں آپ کا سوال ضرور. جی. سیاستدانوں کا کام یہ لیجسلیشن بنائے، پالیسیز بنائے، اینڈ انشور کریں کہ ایگزیکٹو ان کو فالو کرو. یہاں جو سیاستدان اور ایگزیکٹو کا گٹھ جوڑ ہو جاتا ہے اور اس سے اس قسم کی تباہی آتی ہے، اس کی اکاؤنٹیبلٹی کا کوئی سسٹم ہی نہیں. آپ کا گورنمنٹ افسر کا کو کرپشن روکنے کے لیے اینٹی کرپشن ڈپارٹمنٹ بنائے ہوئے ہیں، لیکن زبان زد عام ہے کہ سب سے کرپٹ ڈپارٹمنٹ اینٹی کرپشن ڈپارٹمنٹ ہے. تو یہاں مسئلہ یہی ہے کہ آج تک کسی آدمی کو سزا نہیں ہوتی، کسی کی جائیداد ضبط نہیں ہوتی، کسی کو نیم اینڈ شیم نہیں کیا جاتا ہے. وہ جعفری صاحب کا مشہور شعر ہے، رشوت لے کے پھنس گیا ہے، رشوت دے کے چھوٹ جا. تو اس ملک میں جب تک اکاؤنٹیبلٹی، ٹرانسپیرنسی آف گورننس اور عوام کو آواز نہیں دی جائے گی، اس علاقے کے لوگ خود بولیں کہ ہماری جانوں کو خطرہ ہو رہا ہے، جو یہ تجاوز کیا جا رہا ہے، شعور دیں لوگوں کو. یہ سیاستدان کا کام. ٹھیک ہے ٹھیک ہے، لیکن سر وہ ہر حکومت ہی اپنا حصہ اس کے اندر ڈال رہی ہے، پھر ہم کسی کو اس سے مبرہ نہیں قرار دے سکتے. اب آتے ہیں ایک عام آدمی کے، بالکل سر، اب ایک عام آدمی کی زندگی کی طرف آتے ہیں. ایک عام آدمی کی زندگی سب سے زیادہ اس لیے ڈسٹرب ہے کیونکہ ہمارے ہاں پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں ہے، اس سے ہر چیز جڑی ہوئی ہے، چاہے ہماری اکانومی ہو، چاہے میں ایک عام آدمی کا مستقبل کی بات کروں. سڑکوں پر بھی احتجاج ہو رہا ہے، گورنمنٹ اپنی پالیسیاں لے کر آ رہی ہے، لیجسلیشن بھی چل رہی ہے، اس کے اوپر بھی احتجاج ہو رہا ہے. اس کے لیے پچھلے 2 روز سے صرف ایک بات ہو رہی ہے کہ ایک ہلکا سا یو ٹرن درکار ہے، ایک ہلکی سی مصالحت کے لیے ایک ہلکی سی ہاں درکار ہے. عمران خان صاحب جیسا جو دلیر آدمی ہے وہ اس انکار کو اقرار میں تبدیل کر سکتا ہے، تو پھر اس میں اب تک اتنا وقت کیوں لے لیا گیا؟ چلیے میں ایک دوسرا نقطہ پیش کر دیتا ہوں جی. اور اس پہ آپ سے بھی کمنٹ لے لیں گے، عوام سے بھی لے لیں گے. اس ملک میں 71 سے الیکشن ہو رہے ہیں اور ہر الیکشن کے اندر یہی شکایت ہوتی ہے کہ منصفانہ نہیں ہوئے. کیا پاکستان جو ایک ایٹمی طاقت ہے وہ اس قابل نہیں ہے کہ وہ اپنے ملک کے اندر منصفانہ انتخابات کرا سکے؟ عمران خان تو ایک عظمت کا نشان، اس نے اس بات کا شعور دے دیا قوم کو کہ اصل حقیقت ہے کیا. آپ اسی شخص سے کہہ رہے ہیں کہ تم اپنی ضد چھوڑ دو، اس نے ضد چھوڑی ہوئی ہے، اس نے تو کبھی انکار نہیں کیا مذاکرات سے. لیکن فردوس صاحب ضد تو اس بات کی بھی ہے نا کہ بات وہ وہیں پہ کریں گے، سیاستدانوں سے بات کرنے کے لیے تو خان صاحب بھی تیار نہیں ہیں. بات یہ نہیں ہے، بات یہ نہیں ہے. وہ یہ بھی نہیں کہہ رہا میں سیاستدانوں سے بات نہیں کروں گا. اچھا، وہ کہہ رہے ہیں میں سیاستدانوں سے بات کروں گا. یہ سیاستدان یہ تو ثابت کر لیں یہ کوئی فیصلہ کر سکتے ہیں. چھوٹے سے 2 ٹیسٹ کروائے تھے، سینٹ کے چیئرمین سے کہا تھا کہ اعجاز چودھری کو سینٹ کے اجلاس میں لے آؤ. دوسرا ٹیسٹ یہ کہا تھا پارلیمان میں ایاز صادق صاحب سے کہ دیکھیں ہمیں مشاورت کرنی ہے اپنے لیڈر سے جو جیل میں، اس کا جو ہے ہمیں، اس کے لیے ہمیں آپ جو ہے وہ ملنے کی ایسی جگہ دیجئے جہاں کوئی سن نہ رہا ہو. تو وہاں کوئی سیکرٹ بات تو ہو نہیں سکتی. اور یہ اتنی سینسیٹیو گفتگو ہے کہ جو ہم نہیں کرنا چاہتے، اس سے کہ یہاں رائے مانگی جا رہی ہے، فیصلہ نہیں ہو رہا. 9 مئی کے فالس فلیگ آپریشن کے اندر وہ سپاہی تو جو ہے وہ گھس گیا تھا صوفے کے نیچے اور میز کے نیچے، اس کی گواہی بھی اڑ گئی کہ شاہ محمود قریشی پہ کہہ رہے ہیں کہ اس نے جھوٹا بیان دیا. فیاض وہ چودھری صاحب
کے اوپر غلط بیان دیا فواد چودھری کا، لیکن باقی کے لیے وہ اس کی گواہی سچی ہے. یہ کون سے گواہی کا نظام ہے؟ خود اپنے لیے کر رہے ہیں. فردوس صاحب، پاکستان تحریک انصاف آج بھی مضبوط ہے، لیکن بہت زیادہ مضبوطی کے ایک مرتبہ نہیں متعدد مواقع پاکستان تحریک انصاف کو میسر آئے، جس میں سب سے بڑا موقع یہ تھا کہ آپ لوگ مولانا فضل الرحمان صاحب کی پارٹی کے ساتھ مل جاتے یا وہ آپ کے ساتھ کھڑے ہونے کے لیے بھی تیار تھے. سوال میرا سر یہ ہے کہ کیا وجہ ہے کہ آپ لوگ اپنی اسٹریٹ پار کو اس طرح سے نہیں کر پائے، موبلائز نہیں کر پائے، مولانا صاحب کی پارٹی کے جو لوگ ہیں ان کو ساتھ اپنے نہیں چلا پائے، حالانکہ بہت ساری دوریاں خان صاحب کی اور مولانا صاحب کے درمیان ختم ہو گئی تھی. کیا وجہ بنی کہ آپ لوگ ایک ساتھ نہیں ہو سکے؟ دیکھیں، بات ساری یہ ہے کہ آپ کو میں یہ تو بتا سکتا ہوں جس چیز کی آپ خود نشاندہی بھی کر رہی ہیں. جی. ایک نیشنل اسمبلی کا اجلاس اور ایک کمیٹی بنی تھی کہ جس کے اندر سینکٹری آف دا نیشنل اسمبلی واز وائلیٹڈ اور اس کے لیے تحقیقات ہو رہے تھے. اسی کمیٹی کے وہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس کنسیڈر کرنے کی کمیٹی نہیں تھی، لیکن کیونکہ ہم مفاہمت چاہتے تھے ہم نے کہا ٹھیک ہے لیں تو اس کو. جو ہماری بنیادی کوشش یہ تھی کہ جوڈیشری کے ساتھ نہیں کھیلا جائے. ہم نے وہ پوائنٹ آف ویو رکھا، مفتی مولانا فضل الرحمان صاحب کو آگے کیا، لیکن انفارچونیٹلی واٹ ایور ٹرانسپائرڈ وی ڈڈ ناٹ اچیو دا ریزلٹ، اور وہ ہماری ایک سیاسی حکمت کی فیلئر. مولانا فضل الرحمان صاحب بھی پتلی گلی سے نکل گئے، جسے کہ انفارچونیٹلی اور فارچونیٹلی دونوں کا میدان جنگ سیاسی طور پہ ایک ہی ہے، جو کہ ہے کے پی کے. اور وہ اتنی وسعت نظر لوگ میں نہیں نظر آئی، خاص طور پہ قبلہ مولانا فضل الرحمان صاحب میں، کہ وہ قومی مفاد کو آگے رکھتے اور اپنے مفاد کو پیچھے رکھتے. قومی مفاد یہ کہ جلد سے جلد اس ملک کے اندر جمہوریت واپس آئے، رول آف لا آئے، سپریمیسی آف کانسٹیٹیوشن آئے، اور عوام کی رائے کو مقدم رکھا جائے. یہ چاروں چیزیں جو ہیں پامال کی گئی ہیں، اور بری طرح پامال کی گئی ہیں. ایسی پامال کی ہیں جس کی کوئی مثال پاکستان کی تاریخ میں اس سے پہلے نہیں ملتی. پامال تو پہلے بھی ہوں، لیکن اس طرح اس خوف اور اس ظلم کے ساتھ عوام کو کبھی دبایا نہیں گیا، کہ چادر اور چار دیواری کو اس طرح مسمار کبھی نہیں کیا گیا. صحیح. اس طرح سے ظلم نہیں ہوا کہ خواتین کے اندر، خاص طور پہ جو کہ ہیلتھ کے ایشوز کے اندر ملوث ہوں یا ہوں، ان کو سزائیں دی جائیں. آئین اس کی اجازت نہیں دیتا کہ ایک ہی جرم کے اوپر ایک آدمی کی سزا معاف ہو جائے اور دوسرے کو لٹکا دیا جائے. یہ ممکن نہیں ہے، یہ انصاف کے تقاضے نہیں پورا کرتا. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. عدل کے تقاضے بھی نہیں پورا کرتا. ٹھیک ہے. فردوس صاحب، مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ اے این پی کے زیر تمام ایک اے پی سی کروائی جا رہی ہے، اور کیا اس کا دعوت نامہ پاکستان تحریک انصاف کو موصول ہوا؟ میری نظر سے نہیں گزرا، صرف آپ سے میں معلومات لینا چاہ رہی ہوں کہ آپ لوگ شامل ہوئے اس میں. جی دیکھیں، اے این پی کے دعوت نامے میں، اور وہ ہے کس چیز کے لیے، جب تک وہ کلیئر نہیں ہوگی بات. وہ خیبر پختونخوا بلوچستان کے حوالے سے ہے، امن و امان کے حوالے سے ہے، اسی لیے میں پوچھ رہی ہوں آپ سے. دیکھیں، بات ساری یہ ہے نا، اس کے اندر جو بنیادی ایشوز ان کو کنسرن کیا کر رہے ہیں، دیٹ از دا فرسٹ تھنگ. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پہلے پیپل ہیو ٹو کمٹ ٹو دا فنڈامنٹل رائٹس انشرائنڈ ان دا کانسٹیٹیوشن آف پاکستان. بنیادی حقوق پاکستان کے شہریوں کے، وہ بنیادی حقوق ہیں کیا؟ There are some fundamental freedom of speech، آزادی اظہار رائے، خیال، زبان کے ذریعے بھی اور لکھنے کے ذریعے بھی. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. ایک بنیادی فریڈم ٹو ایسوسیٹ، کہ آپ ایک جگہ جمع ہو گئے، فریڈم ٹو پروٹیسٹ. جب یہ ساری چیزوں کے لیے وہ بنیادی طور پہ کھڑے ہونے کو تیار ہوں گے تو ان سے پوچھا جائے گا آپ کرنے کو کیا تیار؟ آپ کس موقع پہ، جب یہ چیزیں پامال ہو رہی تھیں تو ماضی میں آپ کھڑے نہیں ہوئے؟ تو اس بات کی کیا یقین دہانی ہے کہ آئندہ بھی آپ کے اوپر ذرا سا پریشر آئے گا تو آپ بھاگیں گے؟ اس سے کہ یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ چالیں ہیں. وہ جب اپنے اوپر پریشر بڑھتا دیکھتے ہیں، وہ اس قسم کی کانفرنسز جگہ اور میٹنگ کراتے ہیں، اور
लोग समझते हैं कि कुछ तब्दील हो जाएगा इसके ज़रिए। ये बहुत दफ़ा हो चुका है। लेकिन फिरदौस साहब, ये भी तो हमें हुक्म है कि आप लोगों ने मैदान भी नहीं खाली छोड़ना, अपनी जिद्दोजहद जारी रखनी है। तो ये जो बाई इलेक्शन वाला मामला है, इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मैदान से भागती हुई क्यों महसूस होती है? नून नहीं, लीग हम भाग नहीं जश्न रहे। मना रही है, लोग अपने खड़े हम कर तो रहे हैं। भाग ही नहीं रहे, हम तो भाग ही नहीं रहे। तो खान साहब ने क्यों उसका बायकॉट करने का कहा है? आपको महाज ही नहीं समझ में आ रहा। हमने तो महाज तब्दील कर दिया। क्या सड़कों पे सर रहेंगे आप लोग? नहीं, हमने ये भी नहीं कहा। तो फिर क्या करेंगे? हम अब आप सुन लीजिए, जब आप देखिए बड़ी सीधी है। देयर आर टू थॉट्स। हमने इलेक्शन लड़े, इलेक्शन में जो कुछ हुआ वो मैं अगर तफसील से प्रोग्राम में बयान करूंगा तो वक्त ख़त्म हो जाएगा। आपको भी पता है, मुझे भी पता है, अवाम को भी पता है। इस निज़ाम के हवाले से बहुत सारी और भी शिकायतें हमें नज़र भी आ रही हैं सुनने में, और बड़े कदावर लोग भी कर रहे हैं। मेरा फिरदौस साहब आपसे एक आखिरी सवाल इसी निज़ाम से मुताल्लिक है। 18वीं तरमीम के ऊपर पिछले 2-3 रोज़ से बड़ी बहस चल रही है। मुख्तलिफ जगहों से मुख्तलिफ आवाज़ें हैं, कॉलम्स के ज़रिए भी कुछ बातें की जा रही हैं कि जो सूबों के पास इख्तियार है, ख़ास तौर पे ऐसा लगता है कि उसमें केपी को टारगेट किया जा रहा है, क्योंकि जो माइन एंड मिनरल्स एक्ट है, जो मादनी ज़खायर के ऊपर बात हो रही है, वो डेफिनेटली खैबर पख्तूनख्वा से रिलेट करते हैं। अगर इसके अंदर कुछ अमेंड करने की कोशिश की जाती है तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की चूंकि गवर्नमेंट है, तो आप लोगों का स्टैंस क्या होगा? आप लोग सपोर्ट करेंगे या आप लोग अपोज करेंगे? देखिए, बात ये नहीं है, हर वो चीज़ जो मुल्क के मफाद में है, अपोजिशन फॉर द सेक ऑफ अपोजिशन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यकीन नहीं रखती। लेकिन हम एक चीज़ जानते हैं कि ये चीज़ जो है, मादनियात का जो बिल है, वो पाकिस्तान के इंटरेस्ट में नहीं बना है, जो इन्होंने पास करवा लिया किसी असेंबली से। उसके अंदर आप देखें कि हमारे मुल्क के अंदर रिकॉर्डिंग का मामला क्या हुआ था। एक ऐसे चीफ जस्टिस साहब ने फैसला दे दिया जिसको हम डिफेंड नहीं कर सके। एंड एज अ नेशन वी लॉस्ट $12 बिलियन। वो हमने अपफ्रंट तो नहीं पे किए, इससे कि हमारे पास सकत नहीं थी, लेकिन पे तो किए। जो कुछ संदक में हुआ है, अगर कोई इसके ऊपर आज़ाद तहकीक करा दी जाए तो जो हमारे दरीना दोस्त हैं उनका किरदार भी सबको नज़र आ जाएगा कि जहां अपने माली मफाद आते हैं तो कोई किसी दूसरे मुल्क का ख्याल नहीं रखता, चाहे कितनी भी दोस्ती क्यों ना हो। इसी तरीके से अवाम को अगर हिस्सा ना मिले उस प्रोग्रेस के अंदर, तो नाइजीरिया में तेल तो बहुत निकला, कॉन्गो में डायमंड बेतहाशा निकले, लेकिन अवाम को उसका समझ नहीं पहुंचा। हमें पता है कि ने तो कह दिया कि 10 साल में कर्जे उतर जाएंगे। ज़रा उनसे पूछें कि इन मुल्कों के कर्जों के हाल की और कहानी सुन लीजिए और हमें बता दीजिए कि आप क्या चीज़ मुख्तलिफ करेंगे कि कर्जे उतर जाएंगे। बाकायदा एतमाद की फ़िज़ा ना सिर्फ कायम करना ज़रूरी है, बल्कि गवर्नमेंट और वहाँ की पब्लिक को भी एतमाद में लेना बड़ा ही ज़रूरी है। और एक आखिरी बात कहना चाहूँगा, बहुत ज़रूरी है कि अगर किसी को पाकिस्तान से मोहब्बत है तो इस बात का यकीन होना चाहिए कि जब तक सियासी इस्तेहकाम नहीं होगा इस मुल्क में, पाकिस्तान तरक्की नहीं कर सकता। बिल्कुल, पाकिस्तान के मुआशी इस्तेहकाम और सियासी इस्तेहकाम बिल्कुल एक दूसरे के साथ वाबस्ता है। सियासी इस्तेहकाम के लिए डायलॉग जरूरी, बहुत ज़रूरी है। मुज़ाकरात का रास्ता हमवार भी होना चाहिए और ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी भी है। बहुत शुक्रिया। फिरदौस शमीम नकवी साहब हमारे साथ मौजूद थे। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से वापस आएंगे तो सियासी इस्तेहकाम की तो बात होगी, अब जरा मुआशी इस्तेहकाम की बात करेंगे। हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद एक मरतबा फिर से खुश आमदीद कहेंगे। नाज़रीन, शोर मचा है कि मुल्क की मईशत तरक्की की राह पर चल पड़ी है। स्टॉक मार्केट तारीख की बुलंदियों को छू रही है। यही नहीं, हमारे सामने ये खबर भी आई कि स्टॉक एक्सचेंज की 12 ऐसी कंपनियां जो $1 अरब के क्लब में शामिल हो चुकी हैं। यानी इन कंपनीज की जो कमाई है वो अरबों में पहुंच चुकी है। सवाल ये उठ रहा है कि क्या स्टॉक एक्सचेंज में इजाफे को मुआशी तरक्की कहा जा सकता है? हुकूमत तो ये दावा करती है कि मुल्क में फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट यानी कि जो बैरूनी सरमायाकारी है
ہے اس میں اضافہ ہو رہا ہے، مگر دوسری طرف پاکستان کا جو پورٹ فولیو انویسٹمنٹ ہے وہ مائنس کے اندر چلا گیا ہے۔ یہ بھی یاد رہے کہ ایک طرف عالمی کریڈٹ ریٹنگ ایجنسی موڈیز نے پاکستان کی جو کریڈٹ ریٹنگ ہے اس کو اپ گریڈ کیا ہے، مگر دوسری طرف پاکستان کا جو مجموعی قرض ہے وہ تاریخ کی بلند ترین سطح یعنی کہ 76,000 ارب سے تجاوز کر چکا ہے۔ حکومت مہنگائی میں کمی کا جو کریڈٹ ہے وہ خود لیتی ہوئی نظر آتی ہے، مگر دوسری طرف ایک عام آدمی کی جو قوت خرید ہے وہ 60% سے بھی کم ہو چکی ہے۔ حکومت برآمدات اور ترسیلات زر میں اضافے کو اپنی کامیابی سمجھتی ہے، مگر دوسری طرف پاکستان کا جو تجارتی خسارہ ہے وہ 29% بڑھ چکا ہے۔ ایک طرف حکومت یہ دعویٰ کرتی ہے کہ ملکی زر مبادلہ کے ذخائر 20 ارب ڈالر ہو چکے ہیں، پاکستان کا کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ بھی 14 سال کے بعد سرپلس ہو چکا۔ ایسے میں سوال یہ ہے کہ اگر واقعی ملک ترقی کر رہا ہے تو پھر ایک عام آدمی کے لیے 2 وقت کا حصول اتنا مشکل کیوں ہے؟ کیوں اتنی بڑی تعداد میں پاکستانی اپنے ملک کو چھوڑ کر اس سے چلے جانا چاہتے ہیں؟ اسی پر بات کرنے کے لیے ماہر معیشت ہیں ڈاکٹر حفیظ پاشا صاحب، وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ کی قیمتی وقت کے لیے۔ ڈاکٹر صاحب بڑا ایک سادہ سا سوال ہے، ہم نے ابھی تقریباً 3 روز پہلے اپنا 78واں یوم آزادی سیلیبریٹ کیا ہے۔ 78 سال سے ایک آزاد سرزمین میں ہے مگر معیشت ابھی بھی جکڑی ہوئی ہے، وجہ کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں کچھ آپ کو تاریخ کے بارے میں کچھ کہہ دوں۔ پاکستان تقریباً یہ آپ دیکھیے کہ ماشاءاللہ ہم نے جو ترقی کی ہے جب سے ہمیں آزادی ملی، پاکستان بنا 1947 میں، تو ایک بات تو میں ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ اللہ کا شکر ہمیں ادا کرنا چاہیے کہ آج پاکستان میں جو لوگ ہیں ان کی ریئل آمدنی جو ہے، لیول آف لیونگ سٹینڈرڈ، وہ انڈیپینڈنس کے وقت سے 4.5 گنا بہتر ہے۔ تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ جب پاکستان قائم ہوا تھا تو معاشی حالات کس حد تک مشکل تھے پاکستان کے لیے، اور ہمارا گزارا ہندوستان پہ بالکل مجبوراً تھا، مگر اللہ کے فضل سے پاکستان نکل آیا ہے۔ اور خوشی اس بات کی ہے کہ آمدنی میں کافی اضافہ ہوا، خاص طور پہ کچھ ایسے سال گزرے ہیں 60 کے میں اور 80 کے، جب پاکستان کے معاشی حالات بہت بہتر تھے، اور آپ کو سن کے شاید اس بات کی حیرت ہوگی کہ 2000 تک پاکستان کی فی کس آمدنی ہندوستان سے اور بنگلہ دیش سے زیادہ تھی۔ ہماری پرفارمنس میں جو افسوس سے کہنا پڑتا ہے کمی آئی ہے، وہ اس سنچری میں یعنی کہ 21ویں سنچری میں ہوا ہے سارا، انفارچونیٹ۔ اور آج ہندوستان کی فی کس آمدنی ہم سے 40 سے 45% زیادہ ہے، اور بنگلہ دیش کی ہم سے کم از کم 30% زیادہ ہے۔ تو یہ ہے پاکستان کی ترقی کی کہانی۔ اچھے دن گزرے، ہم نے حاصل ابھی تک کیا ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پچھلے 2-3 سال سے شرح نمو جو ہے وہ بہت کم ہو چکا ہے۔ اب آپ یہ سوچئے کہ پچھلے 3 سال میں شرح نمو کی جو مقدار ہے وہ 2% بھی نہیں ہے۔ اب اس طرح تو ترقی کے امکانات بہت کم ہیں، اور آپ تو سٹاک مارکیٹ کا ذکر کر رہی ہیں۔ سٹاک مارکیٹ جو ہے پاکستان کا، وہ ماشاءاللہ ہمارے امیر طبقے کے لیے ایک کھلاڑی کا، جسے کہتے ہیں نا، سپورٹس گراؤنڈ ہے۔ مارکیٹ بہت تھن ہے، اور آپس میں ان کی امیر طبقے کی جو تجارت ہے، ٹریڈنگ ہے، وہ چلتی رہتی۔ قطع کلامی کی معافی چاہوں گی ڈاکٹر صاحب۔ ڈاکٹر صاحب ہمارے سامنے ایک یہ بھی جزوی طور پہ حل بیان کیا جا رہا ہے کہ اگر ہم ریشنلائزیشن کے پروسیس کی طرف بڑھتے ہیں تو شاید ملک کی جو اکانومی ہے اس کو بوسٹ کرنے میں مدد ملے گی، کیونکہ جب ہماری آبادی کم تھی تب بھی یہی صوبے تھے، اب آبادی اس سے کئی گنا بڑھ گئی ہے ہمارے یوم آزادی کے 78 سالوں کے اندر، تو ہمیں ریشنلائزیشن کی طرف جانا چاہیے۔ آپ کے خیال میں واقعی یہ جز وقتی حل ہوگا یا پائیدار حل ہو سکتا ہے؟ یہ دیکھیے، پاکستان ایک بڑا ملک ہے، دنیا کا 5واں بڑا ملک ہے، اور ہمارے آئین میں بھی اس پر بہت واضح طور پر مینشن ہے کہ پاکستان میں
लोकल गवर्नमेंट्स होने चाहिए। और हमने ये देखा है कि जब भी लोकल गवर्नमेंट्स कायम हुए डिस्ट्रिक्ट लेवल पे या इवन डाउन टू द यूनियन काउंसिल लेवल, पाकिस्तान में तरक्की ज़्यादा हुई और इस तरह हुई कि ज़्यादा लोगों को फ़ायदा हुआ, इंक्लूसिव ग्रोथ जिसे कहते हैं। तो हम तो बहुत अरसे से लिखते रहे हैं और कहते रहे हैं कि पाकिस्तान को तीसरा एक लेवल ऑफ गवर्नमेंट चाहिए, यानी कि फेडरल लेवल तो है आपका प्रोविंशियल लेवल है, और प्रोविंशियल लेवल से नीचे आपको डिवीजन डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जाना चाहिए। ठीक है। मगर अफसोस की बात यह है कि हमारे प्रोविंसेस जो हैं वो अपने इख्तियारात नहीं छोड़ना चाहते, और उसके नतीजे में जो तीसरा तबका है जो बहुत ही अच्छा होगा, वो लोगों के करीब होगा, अकाउंटेबिलिटी ज़्यादा होगी, परफॉर्मेंस बेहतर होगा। तो हम सब बहुत अरसे से ये लिखते रहे हैं कि लोकल गवर्नमेंट्स आइन के तहत होना चाहिए। ठीक है, लेकिन डॉक्टर साहब ये भी बताइएगा कि एक हमारे सरों पे ये मुश्किल भी आन खड़ी होती है कि चूंकि हमें IMF प्रोग्राम लेना पड़ता है, मुश्किलात होती हैं, सख्त फैसले करना पड़ते हैं, और उसका बोझ और उसकी कीमत एक आम आदमी चुकाता है। क्या आप इस चीज़ से मुत्तफिक हैं कि IMF के पास हम उस सूरत में नहीं जा सकते अगर हर शख्स टैक्स दे? हमारे पास जो टैक्स की डिटेल्स आती हैं, चीज़ें आती हैं, उसमें पता चलता है और हमें भी महसूस होता है कि आम आदमी को किस तरह से पॉलिसीज़ के तहत, सख्त फैसलों के तहत निचोड़ा जाता है। आपको लगता है कि वाकई पाकिस्तानी टैक्स अदा नहीं करते इसलिए IMF के पास जाना पड़ता है? क्योंकि एहसन इकबाल साहब ये मंतक पेश कर चुके हैं, हम लोग टैक्स नहीं देते इसलिए IMF के पास जाना पड़ता है। देखिए, दो वजूहात है IMF के पास जाने के। एक तो उन्होंने बिल्कुल ठीक कहा है कि टैक्स की आमदनी जो पाकिस्तान के अल्लाह के फजल से पिछले साल कुछ बेहतर हुई और तकरीबन 12% तक हम पहुंचे हैं GDP के, मगर जो पोटेंशियल है पाकिस्तान कम से कम 15 से 16% तक हो सकता है। अब आप ये देखिए, मुझे इस कदर अफसोस है कहते हुए कि आमदनी की कमी की वजह से हम जो है तालीम पर मुश्किल से 1.5% ऑफ द GDP हम लगाते हैं, जब हिंदुस्तान और बांग्लादेश 3 से 4% लगाते हैं। इसलिए हमारे यहाँ लिटरेसी रेट में इजाफा नहीं हो रहा है। दूसरा जो बहुत बड़ा मसला है पाकिस्तान को IMF से छुटकारा हासिल होने के लिए, वो हमारे बरामदाद में नुमाया तौर पर इजाफा होना चाहिए। अब आप ये देखिए कि पिछले कोई 10 साल हो चुके हैं, हमारे बरामदाद में सिर्फ सालाना 2 से 2.5% इजाफा। एक वक्त ऐसा था इस सेंचुरी के आगाज़ में 2000 से लेकर 2008 तक, जब हमारे बरामदाद में सालाना 10% इजाफा होता रहा, और हम 2010 तक हमारे एक्सपोर्ट बांग्लादेश से ज़्यादा थे, आज वो 40% कम है। तो दो चीज़ों पर रुझान, ये मैं कहता हूँ ना कि बदन के खून जो है, इकॉनमी के बदन का खून जो है, वो दो चीज़ें हैं, टैक्स की रेवेन्यू और बरामदाद, एक्सपोर्ट्स। इनके बगैर आप सस्टेनेबल ऑटोनमस ग्रोथ की तरफ अनफॉर्चुनेटली नहीं जाते। ब्रेक के बाद एक मरतबा फिर से तमाम देखने वालों को खुशामदीद कहेंगे। नाज़रीन, खैबर पख्तूनख्वा में नहीं बल्कि पूरे पाकिस्तान की अगर बात करें तो फिजाओं में काफ़ी ज़्यादा हमें गम नज़र आता है। 15 अगस्त को खैबर पख्तूनख्वा में आने वाले हौलनाक सैलाब ने न सिर्फ पहाड़ों और ज़मीन को बहा दिया बल्कि उम्मीदों और ख्वाबों को भी दफन कर दिया। वो बस्तियाँ जहाँ पर कल तक बच्चों की किलकारियाँ गूंज रही थीं, आज माओं की सिसकियाँ हैं और जनाजों के ऐलान हो रहे हैं। ये सिर्फ बारिश ही नहीं थी, ये क़यामत सुग़रा थी जिसने लम्हों में सैकड़ों जिंदगियां उजाड़ कर रख दी। बुनेर के वीरान गांव और बाजार, बाजोड़ की उजड़ी हुई वादियां, बटग्राम के पगडंडियां और मानसहरा के पहाड़, सब इस दर्दनाक कहानी के गवाह हैं। कोई माँ अपने लख्ते जिगर को ढूंढ रही है, कोई बच्चे अपने वालिद को पुकार रहे हैं। मुतासरीन के चेहरे सवाल हैं और आंखें कर्ब की तफसीर बने ये पूछ रही हैं कि क्या उनकी ज़िंदगियां इतनी सस्ती थी कि हर साल पानी के रहमो करम पर छोड़ दी जाएं। रेस्क्यू की टीमें और पाक फौज के जवान और मकामी इंतज़ामिया अपनी जानें ख़तरे में डालकर न सिर्फ लाशों को निकाल रहे हैं बल्कि लापता होने वाले अफराद को भी तलाश कर रहे हैं।
لیکن ٹوٹی ہوئی سڑکیں اور بہہ جانے والے پل یہ سب امدادی کارروائیوں کے راستے میں ایک بہت بڑی دیوار بنے ہیں۔ متاثرہ علاقے ہیں جہاں پر اس وقت ریسکیو آپریشن چل رہے ہیں، مگر وہاں پر صورتحال در حقیقت کیا ہے؟ خیبر پختونخوا کی حکومت، NDMA اور وفاقی حکومت کیا واقعی اپنے اعلانات کے مطابق ایک دوسرے سے تعاون کر رہے ہیں یا نہیں؟ اور مزید بارشوں کا بھی الرٹ جاری کیا گیا ہے، مگر ٹورسٹ ہیں، سیاح ہیں، ان کے لیے ایڈوائزری بھی جاری کی گئی ہے کہ وہ پہاڑی علاقوں کا رخ نہیں کریں۔ ایک اہم نقطہ یہ ہے کہ مزید نقصان سے بچنے کے لیے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں اور کیا وہاں پر سختی اس ایلیمنٹ کو لے کر ہو رہی ہے، اسی پر بات کریں گے۔ ہمارے ساتھ بیورو چیف ہیں پشاور سے ممتاز بنگیر صاحب، بہت شکریہ ممتاز بنگیر صاحب، تھینک یو۔ ممتاز بنگیر صاحب، مجھے یہ بتائیے گا، ابھی بہت ساری چیزیں ہیں جو ہمارے سامنے خبروں کی صورت میں آ رہی ہیں، اس وقت گراؤنڈ پر صورتحال کیا ہے ریسکیو آپریشنز کو لے کے؟ اس طرح سے تھا کہ جب شروع میں باجوڑ میں رات کے وقت پہلے روز جو یہ کلاؤڈ بسٹ ہو گیا تھا، تو اس وقت سب لوگوں کی نظریں جو ہیں وہ باجوڑ کی تھی۔ وہاں پہ اگرچہ تباہی زیادہ تھی، لیکن اس وقت ساری سرکاری مشینری جو ہے اس طرف ڈائیورٹ ہو گئی تھی۔ پھر بعد میں پتہ چلا کہ بنیر میں جو ہے وہ کافی تباہی ہوئی ہے، وہاں چونکہ رابطے کٹ گئے تھے، وہاں مواصلاتی نظام جو ہے وہ درم برم ہو گیا تھا، اس لیے وہاں پہ کافی دیر لگی وہاں اداروں کو پہنچنے میں بھی۔ لیکن زیادہ تباہی وہاں پہ اس لیے ہوئی کہ جو کلاؤڈ برسٹ ہو گیا تھا وہ ایسے علاقے تھے ایکسیسیبل نہیں تھے، اور وہاں پہ جو سڑکیں تھیں وہ مکمل طور پر کٹ کے رہ گئی تھی، تو ریسکیو اداروں کو بھی وہاں پہنچنا بالکل مشکل تھا، اور کئی علاقے ایسے تھے کہ جہاں پہ لوگ اپنی مدد کے تحت کام کر رہے تھے۔ اچھا ممتاز صاحب، مجھے یہ بتائیے گا، کیونکہ خیبر پختونخوا کی گورنمنٹ نے بھی، گنڈا پور صاحب نے بھی یہ اناؤنسمنٹ کی تھی گزشتہ روز، یہ بہت بڑی خبر ہمارے سامنے آئی تھی، جو دیہات بہ گئے ہیں، جن لوگوں کو ریسکیو کیا جا سکتا تھا، ریسکیو کیا گیا ہے، لیکن کوئی عارضی گاؤں کہیں پر قائم کیے گئے ہیں، کچھ ٹینٹ وغیرہ لگا کر لوگوں کو وہاں پر منتقل کیا گیا ہے۔ ان خیموں کی تعداد کتنی ہے؟ کتنے خاندان اب تک ریسکیو کر کے ان جگہوں پر پہنچائے گئے ہیں؟ کوئی ہے آپ کے پاس اس کے حوالے سے کوئی آئیڈیا؟ نہیں، ابھی تک کیمپ تو نہیں لگائے گئے ہیں، البتہ ان کے لیے انتظامات کیے جا رہے ہیں مختلف قسم کی سرکاری عمارتوں میں۔ بنیر کی اگر میں مثال دوں تو بنیر کا مسئلہ یہ ہے کہ وہاں پہ جو سرکاری انفراسٹرکچر ہے وہ بھی مکمل طور پر تباہ ہو کر رہ گیا ہے۔ جو عمارتیں مکمل تباہ نہیں ہیں وہ جزوی طور پر تباہ ہو گئی ہیں، تو اس لیے وہاں پہ تو ان کے لیے ان عمارتوں میں انتظام کرنا تو ممکن نہیں رہا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ وہاں پہ جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ اگر کسی خاندان کے 18 افراد جہاں بھاگ ہو گئے تو 2-3 افراد ان کے لاپتہ بھی ہیں، اس لیے وہ جگہ نہیں چھوڑ سکتے، تب تک وہ نہیں چھوڑ سکتے کہ جب تک ان کے جو پیارے ہیں وہ ان کو ملے نہ ہوں۔ ظاہر ہے ایسے حالات میں وہ کسی دور دراز کے علاقوں میں تو منتقل ہو نہیں سکتے۔ حکومت کی جانب سے ان کے لیے کیمپ بھی لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور باقاعدہ طور پہ سروے بھی کیا گیا ہے۔ حکومت کو معلوم ہے کہ کہاں کہاں پہ کیمپ لگانے ہیں اور کن کن لوگوں کو بسانا ہے۔ وہاں پہ جو گھر ہیں جو تباہ ہو چکے ہیں اس کی تعداد جو ہے 159 ہے، یعنی 159 گھر ہیں جو جن کو نقصان پہنچے، اور اس میں 62 گھر جو ہیں مکمل طور پر تباہ ہوئے ہیں۔ اچھا، سب سے زیادہ تباہی تو ممتاز صاحب بنیر کے اندر ہے، جو چیزیں ہیں اور ڈیٹا اور جو صورتحال فوٹیجز چل رہی ہیں، وہاں پر لوگوں کی ضروریات کا جو سامان ہے، خاص طور پہ جو خوراک کا انتظام ہے، وہ کس طرح سے کیا جا رہا ہے؟ کیونکہ انفراسٹرکچر تو مکمل طور پہ تباہ ہو گیا، سڑکیں بھی ختم ہو گئیں، تو کیا فضائی راستوں کے ذریعے لوگوں تک خوراک پہنچائی جا رہی ہے؟ طریقہ کار کیا ہے وہاں پر اس وقت؟ نہیں، وہاں پہ جو ضلع انتظامیہ ہے ان کی جانب سے فی الحال ان علاقوں تک خوراک پہنچائی جا رہی ہے جو ایکسیسیبل ہیں، اور ابھی تک چونکہ یہ دوسرا دن ہے تو خوراک کا تو یہ مسئلہ نہیں ہے۔ البتہ یہ پانی کا مسئلہ ادھر سوات کے علاقوں میں ہے کہ جہاں پہ جو گھر ہیں وہ تقریباً 2-2 فٹ اور 3-3 فٹ مٹی سے بھر چکے ہیں، وہاں پانی کا انتظام نہیں ہے، وہاں بھی ضلع انتظامیہ کی جانب سے انتظامات کیے جا رہے ہیں، لیکن ابھی ناکافی ہے۔ البتہ جو بنیر کے علاقے ہیں وہاں پہ اس طرح سے کہ کیونکہ اسکیٹرڈ علاقے ہیں، مثال کے طور پر پیر بابا اور پیشونائی کے جو علاقے ہیں وہاں پہ کافی تباہی ہوئی ہے، اور وہاں پہ لوگ اب بھی موجود ہیں۔ وہاں پہ اس طرح سے کہ جب یہ کلاؤڈ برسٹ ہوتا ہے تو جو گھر اپنے ساتھ وہاں کے لے جاتا ہے وہ تو لے جاتے ہیں، لیکن دیگر جو جگہ ہوتی ہیں وہ ٹھیک ہوتی ہیں، تو وہاں اس طرح کا مسئلہ نہیں ہے۔ لیکن 2 مسائل ہیں وہاں پہ، ایک تو یہ ہے اگر کہیں پہ روڈ ٹوٹ گیا ہے تو وہاں پہ کیسے پہنچا جائے، دوسری بات یہ ہے کہ وہاں پہ لوگوں کو نکالنا، وہاں پہ لوگوں کو تب نکالا جا سکتا ہے کہ جب اس خاندان کے تمام لوگوں کو وہاں سے ریکور کیا جائے، ان کی لاشیں مل جائیں، ایسے وہ کوئی بھی وہاں سے جانے کے لیے تیار نہیں ہوگا۔ لیکن خدا نہ خواستہ اس میں تو ممتاز صاحب مزید جانے کا خطرہ ہے، اگر وہ لوگ بھی اپنے پیاروں کے بغیر یا ایٹ لیسٹ جو بھی گمشدہ لوگ ہیں یا لاشیں ہیں ان کے بغیر وہاں سے حرکت نہیں کریں گے، تو ایسے صورت میں تو نقصان کا خطرہ مزید بڑھ جائے گا۔
क्लाउड बर्स्ट था, ये सिर्फ एक वाकया था, एक कुदरती आफत थी जो आ गई है। वहां पे अभी बारिश ही नहीं है, वहां पे कोई इस तरह की कोई दरिया नहीं है कि उसकी सतह बुलंद हो गई हो और वो पानी मजीद वहां पे वो आ रहा हो। अब जो सफाई हो रही थी, अमल न करे कि कहीं इस तरह का दूसरा वाकया पेश आए या इस तरह क्लाउड बर्स्ट हो जाए और इस तरह वो इलाके दोबारा इसकी लपेट में आ जाए। ये इसके तादाद कम है, अलबत्ता अगरचे इंडिया की जानिब से कहा गया है कि क्लाउड बर्स्ट हो सकता है मजीद, लेकिन वो किन इलाकों में हो गई कोई नहीं बता सकता। अब जो सूरत हाल है वो इस तरह से नहीं, वो सैलाब वाली सूरत हाल नहीं है। अब वहाँ रिलीफ की एक्टिविटीज शुरू करनी है, अब वहाँ पे बहाली के काम शुरू करने हैं और अब वहाँ लोगों को खुराक की अशिया पहुंचानी है। तो इसलिए जरूरत समझ की है कि उन लोगों को मुंतकिल किया जाए। अभी एक दूसरे से राब्ता करने का निज़ाम बहाल है, जैसे टावर्स वगैरह हैं, वहाँ पर नेटवर्क्स हैं, वो बहाल हैं, क्योंकि सैलाब की वजह से बहुत सारा नेटवर्क जो है वहाँ पर बिल्कुल तबाह हो गया है, बर्बाद हो गया है। तो एक दूसरे से राब्ता करने का कोई निज़ाम वहाँ पर गवर्नमेंट की तरफ से लोकली डेवलप किया गया है कि नहीं? असल में ये सारी चीजें बिजली की चलती है, वहाँ बिजली का निजाम अभी तक दरहम बरहम था। आज चंद एक फीडर्स बहाल की गए हैं, लेकिन कुछ फीडर्स अब भी रहते हैं और पेस्को मुकाम का कहना है, जो एक जाहिर है एक विफाकी महकमा है, सूबे के हाथ में वो कुछ नहीं है। तो उनकी जानिब से ये कहा जा रहा है कि चूंकि खंबे गिर गए तो इसलिए फौरी तौर पर वहाँ पे बिजली बहाल नहीं की जा सकती, उसके लिए काफी काम की जरूरत है। लेकिन जब बिजली ना हो तो जाहिर है जो मोबाइल सिस्टम है, मोबाइल फोन सिस्टम है, वो काम नहीं करता। इसके अलावा दीगर भी रात के वक्त जो एक्टिविटीज हैं वो जारी नहीं रखी जा सकती क्योंकि अंधेरा होता है। तो इस किस्म की सूरत हाल का सामना करना पड़ रहा है। लेकिन रास्ते जो है, फोन का निजाम जो है वो सिर्फ अफेक्टेड एरियाज में भी नहीं, खैबर पख्तूनख्वा के दूसरे इलाकों में भी फोन के जो सिग्नल्स हैं वो काफी हद तक मुतासर हो चुके हैं। अब जरूरत समझ की है कि वहाँ लोगों से राब्ते हों। आज भी जो जब वज़ीर आला गए हैं तो दो दूर दराज के इलाकों में वो पहुंचे और रोड रास्ते से वो पहुंचे हैं। लेकिन मसला जो वहाँ पे है वो ये है कि वहाँ पे इस तरह का कोई इंतजाम नहीं है वहाँ पे, क्योंकि ये पहाड़ी इलाका है। बुनेर का खुसूसन जब मैं जिक्र करता हूँ तो वो पहाड़ी इलाका है और वहाँ पे ऐसे इंतजाम करना फौरी तौर पर वो मुमकिन नहीं है, अगरचे दूसरे अजला की जो मशीनरी है वो भी वहाँ पे मुंतकिल की जा सकती है। प्रॉब्लम तो बहुत ज्यादा बढ़ गया हुआ है। लेकिन मुमताज साहब, हमारे सामने आज ये भी खबर आई थी कि सूबाई गवर्नमेंट ने अनाउंस भी किया है कि जो घर तबाह हुए हैं, जितना नुकसान हुआ है उसका अजाला वहाँ की सूबाई हुकूमत करेगी। सिर्फ बुनेर की बात नहीं मैं आपके सामने रखूंगी, ओवरऑल क्या आपके पास कोई नंबर आ सका है कि कितनी बड़ी तादाद में घर पूरे खैबर पख्तूनख्वा के अंदर बर्बाद हुए हैं और उसका तखमीना कितना है, कोई अंदाजा है आपके पास इसका? हाँ बिल्कुल, असल में जो घर तबाह हुए हैं उसकी तादाद है 159, उसमें 62 घर ऐसे हैं जो मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुके हैं और दीगर जो है जुज़वी तौर पर तबाह हैं। इसमें ज्यादातर बुनेर के इलाके शामिल हैं। तो आज में जो है तबाही हुई है, लेकिन इस तरह से नहीं है, घर तबाह नहीं है, बल्कि वहां पे जब पानी आ गया तो 11 फुट तक घरों में पानी चढ़ गया था और अब वहां कीचड़ है तकरीबन 2-3 फुट। तो उसकी सफाई हो सकती है, अगरचे वहां पे भी कोई सरकारी मशीनरी नहीं है उनकी सफाई की भी। लेकिन जो घर तबाह हुए हैं कि मुकम्मल तौर पर जो तबाह हुए हैं वो 62 है। जो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत है उन्होंने तो ये कहा है कि उनका मुकम्मल उसका अजाला किया जाएगा और उनको मुकम्मल इसकी जो नुकसानात हैं, जो लॉसेज हैं जो उनके हुए हैं वो उसकी तलाफी की जाएगी। लेकिन मसला ये है कि अभी तक हुकूमत की जानिब से जो सर्वे है वो मुकम्मल नहीं हो सका है। कल की तारीख दी गई थी कि कल शाम तक ये सर्वे मुकम्मल किया जाएगा, कल भी नहीं हुई और आज भी नहीं हुई। सिर्फ इतना कहा जा सका है कि जो जिले की जानिब से घरों की जो तादाद है वो तो ठीक है, लेकिन इसका तखमीना अभी तक नहीं किया गया। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। मुमताज बंगिश हमारे साथ मौजूद थे। सूबाई हुकूमत ने अनाउंस किया है कि बहाली का काम शुरू हो चुका है उन तमाम हिस्सों में जहां से इस वक्त सैलाबी पानी निकल चुका है, लेकिन सूबाई हुकूमत इससे अपनी मुकम्मल जिम्मेदारी गर्दानते हुए हर उस नुकसान का अजाला करने के लिए तैयार है जो इस वक्त वहां की आवाम को बर्दाश्त करना पड़ रहा है। बहुत शुक्रिया मुमताज बंगिश आपका। इसके साथ ही मुझे इजाजत दीजिए, अपना बहुत सा ख्याल रखिए, खुदा हाफिज।